रंग उवें ही रखना है। हर महफिल एक दो बंदे रौनकी होंदे ने जी, इन्होंने माशाअल्लाह बड़े अच्छे अंदाज नाल, और शायरी का तो जवाब नहीं आई इन्हों का, अगर वाकई जिस तरह के प्यान के उत्थे तक नहीं पहुँचते जिथे मैं लिख छड़िया कि चंगे लगदे पारो नीयत दियां सेज हर वेले छंडदे वतिए। मोहतरम मलक सईद अख्तर वैं साहब कि चंगे लगदे पारो नीयत दियां सेजा हर वेले छंडदे वतिए, नहीं प्यार इखलाक दी दौलत गद्दी भावें जितनी वंडदे वतिए। ते होवे नस्ली वारिस दुख नहीं लगदा भावें पैरां च हंडदे वतिए, केड़ा फायदा है रल के खावण दा जो पिछू कांडदे वंडदे वतिए। बहुत शुक्रिया जनाब। अगले जनाब शायर खूबसूरत जी बिल्कुल जरूर, बहुत शुक्रिया जनाब। बिल्कुल नवा शेर आई कि चंगे लगदे पारो नीयत दियां सेजा हर वेले छंडदे वतिए, नहीं प्यार इखलाक दी दौलत घटदी भावें जितनी वंडदे वतिए। ते होवे नस्ली वारिस दुख नहीं लगदा उनके पैरों च हंडदे वतिए, केड़ा फायदा है रल के खावण दा जो पिछू कांडदे वंडदे वतिए। साईं हरे मथियों फर्क सिर करदा वक्त जे सिर ते होवे गल कोई नहीं करदा वंडदी, कानी गर्ज दी धुप तू हो गई है छां अजकल संगत ते जंडदी। ते कर छड़दी है पतलियां खून नू एक दे चस बैड़ी हवस दी खंड दी, अज मुहां दे वारिस मुलाजे मुक गए लज कौन रखेंदा ही कंड दी। पिया भी की होंदा है इन्हां नू पता होना चाहिए दोस्तों। माशाअल्लाह अच्छी रौनक। मोहतरम राणा शाह साहब और चौधरी आतिफ गुजर साहब मार, तारिक हुसैन काठिया, मोहम्मद शहबाज लकेसर साहब। शेर काबिल गौर है जनाब। मोहतरम मलक सईद अख्तर वैं साहब काबिल गौर शेर है कि चुन्नी जिस वेले सिर दी पग बन जावे उदा गैरत रोदी पिट के। अख्तर भाई कि चुन्नी जिस वेले सिर दी पग बन जावे उदा गैरत रोंदी है पिट के। टीपू सुल्तान जय मर्दां दे वत ना रह जांदे ने मिट के। ते जुर्रत दे जज्बे मर बैंदे ने मजबूरियां नाल सिमट के, आपे हत्थां नू वारे साथ खमदे ने जदों लहू रह बैंदे ने फिट के। बहुत शुक्रिया जनाब। शेर के जेड़े कल तई वारण कान तैयार आन मेरी जात तू एक एक सानू, अज उवे बंदे वारिस नहीं वेंदे ओ दर्दी लगी होई भानू। ते चंगा अजरा नाल नवाज़िया हैने कीते हाथ तू ढेर विसानू, लोड़ा पूरियां करके अग ला गए मेरी शौक दी हर खनगा। कि कूड़ा तो पाए वंजना कूड़ा तो पाए वंजने जे दो त्रे नो सद के तेरे नाल निर्वार कराई चा। तेरे मेरे विच वत फर्क नहीं रहना जे तेरे सगवें बोल अलाई चा। और तैनू वारिस तोड़ मनावें औसी ए भुल बेली ज़ेन तू लाई चा, जे मेरे दिते होए छल्ले पीड़ करे लियो रंगा तू बार वगाई। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जनाब, बड़ी मेहरबानी। जी बिल्कुल एक फरमाइश आई है छोटी जी कि जेड़ा वारिस वजाइंदा है कहंदे घर कदी अपना अड नहीं सकदा। उस्ताद जी तवज्जो शेर थे। और मैं बिलखसूस जनाब मोहतरम मोहम्मद शहबाज लकेसर और आतिफ गुजर वास्ते उर्दू शेर, उस तो बाद में थोड़ा सुनाई सके। देखी मेरी नफ्स तो कुछ देर सोच कर, कागज लिया और इश्क का बीमार लिख दिया। कुर्बान क्यों न जाऊं मैं ऐसे तबीब पर, नुस्खे में जिसने यार का दीदार लिख दिया। सही जेड़ा वारिस वंजैंदा है कहंदे घर कदी अपना अड नहीं सकदा। जिस बशर दी मंजिल गर्ज होवे जल सजण दी तड़ नहीं सकदा। ते छड़ जांदा है बेशक चोर चोरी नू, हेरा फेरी छड़ नहीं सकदा। चंगी नस्ल दा होवे भावें माड़ा ही होवे, कुत्ता साई नू बाट नहीं सकदा। माशाअल्लाह मोहतरम ज़ियाई साहब काबिल गौर शेर है।
کہ سانگا ہر ایک موافق نہیں آندا سانگے کئی کئی توڑ دے ہوندے نے کیا بات ہے سانگا ہر ایک موافق نہیں آندا سانگے کئی کئی توڑ دے ہوندے نے کئی سر تو ویلا وانگو وردن کئی آپ دی لوڑ دے ہوندے نے تے کئی وسدی رت دے سائیں ہوندے نے کئی وارث پھوڑ دے ہوندے نے کئی کخ تو ہولیاں کر چھڑ دن کئی سجن کروڑ دے ہوندے اور دوسرا شعر ہے کہ ساڈی سوچ نو قید جناب دے چیتے ہر فجر تو شام کریں دن کیا بات ہے کیا بات ہے ساڈی سوچ نو قید جناب دے چیتے ہر فجر تو شام کریں دن پچھے شام تو لشکر ادھران دے گھت سائے کو حرام چھوڑیں دن تے سنجی رات دی پار بھی گھٹ نہیں کرتے بڑی سخت کلام کریں دن کی دسیے وارث رال مل کے سارے نیندر حرام کریں دن ساڑھے چار گنتی دے بقایا نے اسی طرح لطف اندوزی نال تسا انہوں نے سننا ہے اور بڑے اچھے انداز نال محترم اختر مزور صاحب انہوں نے طبیعت دی ناساز آئی موڑ بھی انہوں اسی بڑے لیٹ انہوں نے آکھر دی جنہاں محترم لطیف شہدائی صاحب توڑی نظر بالخصوص شعر ہے جی کہ ہر بشر دا اکثر فطرت وچ کھاتے رزق دا اثر ایاں ہوندا ہے ہر بشر دا اکثر فطرت وچ کھاتے رزق دا اثر ایاں ہوندا ہے کوڑے قسماں چیندن سچیاں دا ہر جملہ وانگ نیا ہوندا ہے کیا بات ہے تے جندہ وارث مذہب منافقت ہووے ان دے سائے کو دور ایمان ہوندہ ہے بندہ ہر کوئی اپنا گڑیا چیندہ ہے اچھا بے شک نصب دا نہ ہوندہ ہے صحیح پات 100 کو قدم برابر لگتا ہے یہ سچا عشق سنم میں چوبے یہ صدمہ بھی کوئی موت سے کم نہیں وہ مجھ سے لپٹ کر روتے ہیں کسی اور کے لیے پد 100 کو قدم برابر لگتا ہے جے سچا عشق سنم میں ہووے تاں پڑھ دیئے لج جے چنگے نسل دی لہو دی تاثیر جسام میں ہووے تے بندہ لازمی دل وچ گھر گھت لیندا ہے جے کسے سر لائے سام میں ہووے ہوندی کان نہیں وارث راٹھ کسے دی بندہ جے ام سام میں ہووے سانگے اکثر مطلب تائیں ہوندے نے سانگا ہر ایک موافق نہیں آندا سانگے اکثر مطلب تائیں ہوندے نے اوے سوکھ دا چانن کھس لیندن جیڑے بنے ہوئے نور نگاہیں ہوندن کیا بات ہے تے پوے آپ نو لوڑ تا ڈھیر ویراگ اچھے سائے الریاں اڈویاں بائیں ہوندن چھیڑو اکثر وارث آدھ دے ہوندن سائیں وارث سر دے سائیں ہوندن کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے بہت اچھی بہت شکریہ جی ایک دوست نہ کسی دوست نو آفر کی تھی کہ میرے نال دوستی کر لا وہ اگے دوستی دا ستایا ہویا اس ہاتھ بننے چاہے استاد جی منظر کشی توجہ ملازم بھائی وہ آندہ ہے بھی سانو اپنی غریبی دے وچ ران دے سانو وقتی سہارے دی کائی لوڑ نہیں کیا بات ہے کیا بات سانو اپنی غریبی دے وچ ران دے سانو وقتی سہارے دی کائی لوڑ نہیں چکی راتاں دی کوڑے مسلسل میرے چٹے دیں دے چبارے دی کائی لوڑ نہیں اور مختصر یار سوچاں دا مالک ہاں میں مختصر کوڑ حسرت دی جاگی رہے پیر چادر دے وائے دے ویچ رکھ دا ہاں مینو وارث کھلارے دی کائی لوڑ نہیں اور ذات بھائی میری اکھ کھلی غربت دی جھوڑی دے ویچ مینو بختاں دے پیکے نصیب ہوئے نا نیندر صبران دی مٹی تے آ جان دیئے لوریاں دے ہولارے دی کائی لوڑ نہیں بہت شکریہ جی کائی لوڑ نہیں ہے ترتیب چینج ہوگی جی ساری مشاہد کو بہت شکریہ جی مشاعرے نو ٹانگین جناب اتا ٹانگین جی بالکل اور ایک چھوٹی جی استاد جی آج جی سڑے آئے جی پر بن کے حکم آزادیاں دے تیرے واہ انصاف تو صدقے پر بن کے حکم آزادیاں دے تیرے واہ انصاف تو صدقے
चंगा जिन्स मुताबिक भाल आया ही तेरी अकल सराफ तो सदके ते साडे सबर दा काबा उस्ताद जी इस लैंड ते बेलखसूस गौर करया जी साडे सबर दा काबा तेरे मर्जियां आले कीते जबर तवाफ तो सदके जदों थकियां है वारिस जुल्म करन तो तेरे कीते माफ तो सदके तेरे कीते माफ बहुत शुक्रिया जी उस्ताद जी एक नवा जिहा कलाम है जी कि मैं तुसी गौर करना मैं कहीं जिक्र करता पाया जी कि रासे भाई मैं जो कुछ हाँ दसा देना मैं कह के रंग विखा देना मैं पुट्ठी खल लहा देना मैं सूली तक चढ़ा देना जनाब मोहतरम साबिर डोगर साहब क्या बात है मैं जो कुछ हाँ दसा देना मैं कई के रंग विखा देना मैं पुट्ठी खल लहा देना मैं सूली तक चढ़ा देना मैं खो के तख्त हजारे नू वीरां दे ढेर प्यारे नू मैं जोगी शक्ल बना देना देखा सदर पिनवा देना और मैं घर छड़वा के गलियां विच बाबा जी मैं घर छड़वा के गलियां विच छाले पवा के तलियां विच नफासत नू जुदा करना मैं तत्ती रेत अता करना मैं टिबियां विच रुला देना मैं इंज दी ढेर सजा देना और इंज दे विखा मंजर देना हलचल मचा अंदर देना रश विच अकल्ला कर देना कमला ते जल्ला कर देना पैरां च घुंघरू पा देना पर पैरां च घुंघरू पा देना बाजार दे विच नचवा देना और मैं जिस दा हां मैं होंदा नहीं मैं जिस दा हां मैं होंदा नहीं मैं जर दौलत नू लोंदा नहीं रब नू भी मुख विखा दिता आशिक नबी बना दिता वादरशां ते बुला दिता मैं निजाम इंज बदला देना मैं वक्त नू रुका देना एक रात 18 साल दी महबूब लई बना देना जी बिल्कुल मोहतरम बिलखसूस जनाब तमाम दोस्तों का भाई मोहतरम मोहम्मद शाह बैं साहब शुक्रगुजार है जिन्होंने दोस्तों ने आके उसकी महफिल में दुबाला किया उन्होंने रौनक बताइया और उससे मुबारक हजरत बाबा नूर शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह दी इस खूबसूरत महफल नूं चार चंद लाए मोहतरम खान अला यार पहौड़ साहब अलादाद पहौड़ साहब गुलाम अब्बास पहौड़ फौजी मुजाहिद पहौड़ जुमला बाब मोहतरम जहूर अहमद वैन साहब मोहतरम अदनान मोल बरादरी मजहर हुसैन रियाई साहब बिलखसूस जनाब मोहतरम मलक सईद अख्तर वैन साहब जोक वैन साहब मुल्तान उन्होंने बिल्कुल जनाब शुक्रगुजार है मोहतरम मोहम्मद शाह बैस जिन्होंने आके इस महफल में दुबाला किया और खसूसी जड़े मेहमान हैं दोस्त अहबाब जिन्होंने इस महफल की रौनक बताई सत बिस्मिल्लाह मार जफर बैन साहब मोहतरम चौधरी आतिफ गुजर साहब मार तारिक काठिया साहब मोहम्मद शहबाज लकेसर साहब जी आए सत बिस्मिल्लाह बड़े अच्छे अंदाज नाल तुसां महफिल नूं समाअत कीता कि बंदे उस्ताद जी काबिल गौर बंदे अक्सर आप दी फितरत वर्गे हर शख्स दी भाल करेंदे लभ लेंदे आप दे मसलक दा उनदा ढेर ख्याल करेंदे ते केड़ा वारिस मजहब मुनाफिकां दा धोखा हर दे नाल करेंदे जेड़े लुकमे रिज़्क हराम दे खांदे कदों निमक हलाल करेंदे मत नहीं ते कदी गुजरिया वारिस ज़हन विच रख लई हथी अमदा कतन वकत नहीं जिस घर दा ऐरा ही नाकिस होवे उनदी कायम खड़ोंदी छत नहीं बहुत शुक्रिया जनाब दो हस्तियां साडे कोल खूबसूरत तरीन दो हस्तियां रह गई बकाया और बड़ी अच्छी महफिल हो गई किसी तारीफ के मोहताज नहीं मेरे को जुमले ऐसे नहीं कि उन्होंने तारीफ विच बयान करा बहरहाल मैं जगसा भावे पार मुलाजिम बसो आप साडे चेते ना भुलिया है उन्होंने एक मैं भी टच करदा जी शेर कि रखो लाजमी सिर ते गैरत दी शाला पाक दा भरम वजीवे ना रखो लाजमी सिर ते गैरत दी शाला पाक दा भरम वजीवे ना कख हर दे रखण दी जुरत रहे हथ खोलक दा लाल खड़ीवे ना ते लज कान तलीम ज़हन च होवे पिछा नियत दा पैर छिकीवे ना इंज वारिस रहे वरतारा जागते पिछू मर गया खबर पुड़ीवे ना